और इन्होंने पाकिस्तान स्टील मिल्स केस में करप्शन रिपोर्ट सबमिट की थी, तो उस वक्त भी यूसुफ गिलानी साहब ने इनको वहां से हटा दिया था और सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्वेशन दी थी कि आप इनको दोबारा DGFIA लगाएं। और आपको काशिफ याद होगा कि उन्होंने नहीं लगाया था उस वक्त, अगर आपको याद हो तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये मुनासिब समझा था कि वो रिट्रीट कर गए थे, विड्रॉ कर गए, तो उन्होंने इसको अना का मसला नहीं बनाया था। अब क्या होगा जी, अब कौन अना का मसला है? अब आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट जाने देगा इसको? नहीं, मेरा ख्याल है थोड़ा सा मामला इस दफा सीरियस है, उसमें दो एक और भी चीजें हैं। एक इम्पॉर्टेंट बात है, आपको याद होगा LNG केस जब यहाँ पे हुआ था तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जो जजमेंट दी थी, बदकिस्मती से मैं ये आपको बता रहा हूँ कि वो जजमेंट अब तक किसी ने भी नहीं पढ़ी वहां पे मिनिस्ट्री में या प्राइम मिनिस्टर हाउस में कि वो उसको देखते कि उस जजमेंट में क्या लिखा हुआ है। अगर इन्होंने वो जजमेंट LNG केस की पढ़ी हुई होती तो शायद आज प्राइम मिनिस्टर गिलानी साहब तारक खोसे वाले मसले पे इतने प्रॉब्लम का शिकार ना हुए होते, बल्कि उसमें सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही इनको वे आउट दिया था उसमें LNG केस में। अब इसका जो लास्ट पैरा इसका मैं रेफर करूंगा LNG केस में, उसमें ये कहा गया था कि ये जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं या प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है वो इस LNG स्कैंडल की कमेटी बनाएंगे, इस पे एक प्रोब इस पे ऑर्डर करेंगे और जो गिल्टी लोग हैं उनको पनिश करेंगे। और बकायदा उसमें सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में लिखा था कि वो पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं और उनकी पावर ये तस्लीम की गई थी LNG में कि वो चाहे तो वो जिसको चाहे ऑफिसर लगाए, इंक्वायरी कमेटी बनाए। लेकिन बदकिस्मती जो मैं यहाँ पे पॉइंट आउट करना चाहता हूँ, आज एक माह हो गया कि गिलानी साहब को जो पावर सुप्रीम कोर्ट ने दी थी एज चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान के आप यूज करें, गिलानी साहब ने वो पावर यूज नहीं की। आज मेरे साथ लाइन पर रहेगा महबूब साहब, मेरे साथ लाइन पर रहिए। मैं जरा ये ऑपोजिशन से भी इसका ये नुकता आपने कहा कि इख्तियार है, लेकिन चीफ एग्जीक्यूटिव की हैसियत से आपका जो नुकता था कि उनके इख्तियार को चैलेंज किया जा रहा है वजीर आजम साहब के, ये सबसे बड़ा मसला है। इस वक्त इफ्तिखार चौधरी साहब को पहले रिट्रीट कर गए थे सुप्रीम कोर्ट, इस पे शायद रिट्रीट नहीं करेगी और उन्होंने कहा कि जी LNG केस में बल्कि डायरेक्शन मौजूद है। अब आपको क्या लगता है अब्बासी साहब, क्या होगा? देखिए, मैं नहीं समझता कि सुप्रीम कोर्ट इसे रिट्रीट करेगा। पहले जो बात हुई थी उसमें शायद कोई एक कॉम्प्रोमाइज रीच किया गया था कि तारिक खोसा साहब की जो एडमिनिस्ट्रेटिव हैसियत है वो क्या है और DGFI की क्या है, उसमें कुछ और बातें थी। अब एक बड़ी क्लियर डायरेक्शन दी गई है एक स्पेसिफिक पर्पज के लिए, और पर्पज ये है कि बैंक ऑफ पंजाब के स्कैम को इन्वेस्टिगेट किया जाए। अब वाकई हुकूमत के पास ये इख्तियार मौजूद है कि वो आए और वो कहे कि जनाब हम इन वजूहात की बिना पर ये काम नहीं कर सकते, हम किसी और डोमेन में नहीं है, हम किसी और जी आपकी डोमेन नहीं है, क्या कह सकते हैं उनको सुप्रीम कोर्ट? ये वो कहने की कोशिश तो कर सकते हैं, तो उसके असरात अच्छे नहीं होंगे। लेकिन बात यह है कि वो कह सकते हैं हम इन वजूहात पर ये काम नहीं कर सकते, हम ऑल्टरनेट को उसका प्रपोजल दे सकते हैं, उसको सुप्रीम कोर्ट माने ना माने फिर ये अगला स्टेप आएगा। आपकी इजाजत से ये कहने की जरूरत क्या है, यानी खोसा साहब वहां क्या करेंगे? इससे मरकजी हुकूमत को क्या नुकसान पहुंचने वाला अगर साफ शफाफ तहकीकात हो जाए? क्या नुकसान होगा मरकजी हुकूमत को? तारिक खोसा साहब क्या करेंगे? उनकी शोहरत क्या है कि वो एक ईमानदार अफसर, ठीक है, और कॉम्पिटेंट अफसर है, यही उनकी शोहरत है। फरिश्ते तो नहीं होंगे, मगर ये कितने लोग तारीफ करते हैं तो बहुत खूबियां उनमें होंगी। तो वो जो अगर शफाफ तहकीकात करेंगे इस हुकूमत को नुकसान कहां पहुंचता है? रह गई इनकी अथॉरिटी। अगर यही हाल रहा, अगर ये सुप्रीम कोर्ट का कहना नहीं मानते तो मैं क्यों इनका कहना मानूं, मैं क्यों इनको टैक्स दूं? कल ये सवाल उठेगा और मुमकिन है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट खड़ी हो। और किस तरह खड़ी होती है जब हुकूमतें डिलीवर भी नहीं कर रही? पंजाब बैंक का पैसा रिकवर होना चाहिए। जब हुकूमतें डिलीवर भी नहीं कर रही, महंगाई भी बढ़ रही है, बर्बादी भी बढ़ रही है, बात करें और बात भी नहीं मानते। आप मिसाल देखें ना, अरुण साहब आप कहते हैं कि मैं टैक्स क्यों दूं? मसला ये कि टैक्स देना तो आपका काम है, हुकूमत का काम है टैक्स लगाने का। लेकिन अगर आप मुझसे टैक्स सर, अगर आप मुझसे जगह टैक्स मांगे तो मुझे देना चाहिए। जगह टैक्स नहीं, वो तो सही टैक्स है, मैं देता भी अल्लाह का फजल है, हमेशा देता हूँ। मसला ये नहीं है, मसला ये है लेकिन जब हुकूमत सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानेगी तो एक शहरी की हैसियत से मैं ये सवाल करूंगा कि मैं इसको क्यों टैक्स दूं? सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट होनी चाहिए। तो सिविल डिसोबीडियंस की तो चलेगा अरुण रशीद साहब और क्या? सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानी जाएगी, ये नेचुरल क्वेश्चन है। मैं नहीं करूंगा, मैं तो एक अखबार नवीस हूं, लेकिन आम शहरी की हैसियत से मेरे जहन में ये सवाल पैदा होगा। मुझे इस मुझे अजीब सी कैफियत इन दोस्तों ने पैदा कर दी है कि खुदा न खास्ता पता नहीं कौन सी गैर आईनी हुकूमत है, कौन सा डिक्टेटर बैठ गया है और सुप्रीम कोर्ट उस डिक्टेटर के साथ लड़ाई लड़ रहा है। मेरे भाई रऊफ कलासा ने एनएलजी की बात की, जी, जब बात हुई तो उसी दिन मिनिस्टर पेट्रोलियम ने हाउस में आकर खड़े होकर अपने आप को स्टैंडिंग कमेटी के हवाले किया कि इसकी इंक्वायरी करें, और स्टैंडिंग कमेटी ने जो फाइंडिंग्स दी वो कह रहे हैं फैसला किसी ने नहीं पढ़ा, फैसला हम सारों ने पढ़ा है,
اور جس پیراگراف کی وہ بات کر رہے تھے، جو فائنڈنگ اسٹینڈنگ کمیٹی کی تھی وہی سپریم کورٹ نے الٹیمیٹ فائنڈنگ دی. انہوں نے کہا جی اس میں کچھ ڈیفیشنسی رہ گئی، پروسیجرل لفظ پروسیجر تھا، اس میں یہ دوبارہ ای سی سی میں لے جائیں، اور اگر ہو سکے اگر یہ پریکٹس ہو تو پرائم منسٹر چیئر کر کے وہ پروسیجر ڈیفیشنسیز کو دور کر لیں. یہ ڈیسیژن تھا اس وقت کا. اگین ابھی کل کی بات ہے، پارلیمنٹ کو یار کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پارلیمنٹ کا کام بھی سپریم کورٹ سے کروایا جاتا ہے، بنائی نہیں ہے پارلیمنٹ کا. نہیں، میں اس سے بڑی اور حیثیت کیا ہو سکتی ہے؟ ابھی کل کی بات ہے، کوئی لیبر منسٹری کا ایشو تھا تو پی ایس سی نے نوٹس لیا اور کل پوری لیبر منسٹری کو اپنے پاس بلا کر اس کی انکوائری کر رہے ہیں. ممکن ہے، مجھے ابھی لیٹسٹ نہیں پتا، لیکن وہاں لیبر منسٹری پہنچی ہوئی تھی اور انہوں نے جو فیصلہ کیا ہوگا مجھے نہیں پتا، اس لیے میں ذرا خاموش ہوں، مجھے لیٹسٹ پتا نہیں. لیکن ایک احتساب میں جو کہنا چاہ رہا ہوں کہ چیک اینڈ بیلنس سسٹم پارلیمنٹ میں ہے. خدا کے لیے وہ اختیارات جو پارلیمنٹ کے پاس ہیں ہمیں نہ وہ توقع کرنی چاہیے کہ سپریم کورٹ کی طرف لے جائیں، نہ ہمیں پارلیمنٹ سے ہم سمجھ جائیں کہ سپریم کورٹ ان معاملات میں دخل دے گی. پارلیمنٹ آپ کا ہے، ایک ذمہ دار ادارہ ہے، وہ خدا نخواستہ ایسی بات نہیں ہے، وہ اپنی ذمہ داری پوری کریں گے. ایسا کام نہیں کریں گے جو غیر آئینی ہوگا اور جو میں سمجھتا ہوں ان کو کرنا. فوج بھی ٹھیک کرتی ہے جی، اگر سپریم کورٹ کر سکتا ہے تو فوج بھی ٹھیک کرتی ہے. بات تو نہیں، فوج تو ٹھیک نہیں کر سکتی. اگر پاور ایگزیکٹو پاور وہ لیتی ہے تو پھر پاور دیکھیں سپریم فوج کورٹ کا آنا تو غیر آئینی ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ کرنا غیر آئینی ہے. فوج نے اگر اسیوم کر لیا اپنے اختیارات کچھ، یہ آپ کے ڈے ٹو ڈے بیسس میں آپ کو فیصلے وہ کیا بات کر رہے ہیں؟ ارون بھائی جو فیصلے کریں، ارون بھائی ایک سمپل سی بات ہے، پوسٹنگ، ٹرانسفر، انویسٹیگیشن، اگر تو یہ سپریم کورٹ کا کام ہے تو بھلے کریں، اور ایگزیکٹو کی اتھارٹی اگر سپریم کورٹ یوز کرتی ہے تو وہ وہی کام ہے جو فوج کرتی ہے، جس کے آپ سخت خلاف ہیں. عباسی بھائی بھی خلاف ہیں، شاید میں بھی نہیں خلاف ہیں. آپ بار تحقیقات ٹھیک نہیں ہو رہی نا، یہ سپریم کورٹ نے متعین کر دیا کہ تحقیقات ٹھیک نہیں ہو رہی. میں عرض کر دیتا ہوں، اور وارننگ دی، بار جتلایا کہ ٹھیک نہیں ہو رہی. اپنا بھائی میاں اگر انویسٹیگیشن ٹھیک نہیں ہوگی تو یہ سماعت کا اختیار سپریم کورٹ کو ہے، ہائی کورٹ کو ہے، نیب کو ہے، تینوں فورم موجود ہیں. اگر کوئی غلطی ہوگی انویسٹیگیشن میں تو وہاں غلطی ہو گئی، انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کر دیا. انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا، لیکن آپ اس کو کہہ سکتے ہیں غلطی ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں جب ان کے پاس کیس جائے گا جو غلطی ہوگی وہ درست کر لیں گے، ان کے پاس اختیارات موجود ہیں. آپ ہمیں بتائیں آسان راستہ تھا، لیکن درست کر لیں گے ہر چیز کے لیے. ہم کیا آپ کو جج بحال کرنے کے لیے ایک پورا سال لگا، پوری قوم روتی رہی. یہیں اسی میز پہ بیٹھ کے آپ اور آپ کے دوسرے وزیر یہ کہتے رہے ایگزیکٹو آرڈر سے جج بحال نہیں ہو سکتے، پھر ایک دن کیے. اس ملک کا کتنا وقت آپ برباد کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں، حکومت نے اپنے رویے سے اپنے بارے میں شک پیدا کر دی ہے، ان کی نیت میں کچھ گڑبڑ ہے. بڑی سیدھی سی بات تھی، ایک ڈائریکشن آئی ہے اس کو امپلیمنٹ کر دیں. اب اس ڈبیٹ میں پڑھنا کہ جی آپ کو اختیار، یہ ڈبیٹ میں پڑھ سکتے ہیں، آپ اس ڈبیٹ میں جائیں، سپریم کورٹ کے سامنے اس ڈبیٹ میں جا سکتے ہیں، لیکن یہ اس کے اثرات اچھے نہیں ہوں گے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہاں چینل پہ بیٹھ کے آپ سپریم کورٹ کو گائیڈ کر رہے ہیں، ہمیں گائیڈ کر رہے ہیں. نہیں گائیڈ کر رہے ہیں ہم، کہہ رہے ہیں مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کو آپ گائیڈ کر رہے ہیں. خدا گائیڈ کر رہے ہیں، سپریم کورٹ ذمہ دار ادارہ ہے. آپ گائیڈ کرتے ہیں، ہمیں اپنا کام کرنے دیں، ان کو اپنا کام کرنے دیں. ہمیں گائیڈ ایز اے پارلیمنٹرین آپ کو یہی ہے نا، آپ اپنا کام کرتے ہیں. کر رہے ہیں کام. آپ نے 365 دن جج بحال نہیں کیے، پوری قوم ایگریمنٹ کیے، آپ نے اس کے ایگریمنٹ کے اعلانات کیے، ٹیلی ویژن پہ آئے، کہا جج بحال کر دیں گے. جس وقت فساد اپنے عروج پہ پہنچا اور لگا کہ خدا نخواستہ فوج کی مداخلت ہو جائے گی، اور وزیر داخلہ نے خط لکھ لیا فوج کے نام کہ ٹوئن سٹیز اس کے حوالے کر دیے جائیں گے. اس تجویز پہ بحث ہونے لگی کہ جیلم کا پل اٹھا دیا جائے، پھر آپ نے جج بحال کیا. اگر آپ کوئی کام کرنے والے ہوں، مہنگائی اور بدامنی کو روکنے والے ہوں. مجھے افسوس یہ ہے کہ ججز ایشو پہ اتنی آپ لوگ ڈبیٹ کر چکے ہیں، اور ہم آپ سے آج بھی میرا یہ سوال ہے کہ ججوں کو آزاد کس نے کیا؟ ججوں کی آپ نے نہیں کیا، قوم نے کیا. جی نہیں، قوم کو ہم نے الیکٹ کیا اور ہم نے ان کو آزاد کیا. آپ نے نہیں کیا. قوم پہلے بھی آپ کی جب حکومت ہو گئی اور یہ لگا کہ قوم پہلے بھی پہلے نہیں کیا. میں ذرا شوق کرنا پسند نہیں کرتا. قوم پہلے بھی تھی،
वकला बरादरी